जिस तरीके से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो कि 2024 की धांधलियों की पैदावार जमात 2024 में जिस तरीके से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने धांधली के जरिए इक़्तिदार में आए और वो चाहते हैं कि कश्मीर के इंतखाबात को भी उसी तरीके से ये हुकूमत बनाए जिस तरीके से खैराती तौर पे 2024 में मुस्लिम लीग नवाज ने पंजाब में हुकूमत बनाई। हम पीपल्स पार्टी जो कि हमेशा सिस्टम के तसलसल की तरफ चाहती है, पार्लियामेंट की मजबूती की तरफ कोशिश करती है, पीपल्स पार्टी की हमेशा यही कोशिश होती है कि पार्लियामेंट मजबूत हो और हम कहते हैं कि जी जमहूरी तसलसल कायम और दायम रहे। इसीलिए पीपल्स पार्टी ने 2024 में ये जानते हुए कि मुस्लिम लीग नवाज जो है वो एक जाली मैंडेट से इंतखाबात में आए, और ये हम नहीं पूरा पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है, ये वो कोई इल्ज़ाम तराशी नहीं है, कोई ब्लेम गेम नहीं है, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि मैंडेट जो है वो उनके पास नहीं है। तो वही प्रैक्टिस वो कश्मीर में करने की कोशिश कर रहे हैं। और जिस तरह आज राजा परवेज अशरफ साहब की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उन्होंने बताया कि कश्मीर में ये मीरपुर डिवीज़न में जो इलेक्शन हुए और उस मीरपुर डिवीज़न में कहा जाता है कि ये सेकंड यूके है। सेकंड यूके इसलिए कहा जाता है कि वहाँ पे एक्सपेट्रिएट्स बहुत हैं और आधे से ज़्यादा लोग जो है वो ऑलरेडी जो है वो यूके में, बर्मिंघम में, बाकी जगहों पर रहते हैं, और वहाँ पे सिर्फ 20 पोलिंग स्टेशन है। यासीन साहब की हल्के की राजा परवेज अशरफ साहब ने आज उन पर रोशनी डाली कि जी 93%, 95%, 80%, 86% और कहीं कहीं पे 99.4% वोट जो है वो ठप्पे मार के पीएमएलएन के लोगों ने लिए। तो ये पीपल्स पार्टी किसी भी सूरत में किसी भी इलाके के लोगों के साथ ज्यादती बर्दाश्त नहीं करेगी। मुस्लिम लीग नवाज जो इस तरह की साजिशें कर रही है कि कश्मीर के अवाम के मैंडेट पे वो डाका डालें, उनको डाका नहीं डालने दिया जाएगा। इससे पहले भी एक और हल्का जो था हमारा, उस हल्के में 110% वोट पड़े, जितने पोलिंग में टोटल वोट है उससे ज़्यादा 110% वोट पड़े। तो इलेक्शन कमीशन इमीडिएटली नोटिस ले और यासीन साहब के हल्के और बाकी 3 हल्के जिसमें हमने कहा है इस पर दोबारा इंतखाबात कराए जाएं, और उन पोलिंगों पर जिन पर हमें एतराज़ात हैं, जिसमें हम शवाहिद मौजूद हैं और लॉजिकल कोई भी शख्स जो है वो पढ़ सकता है कि जी इसमें ज्यादती की गई तो उसको दोबारा इंतखाबात कराए जाएं। जहां तक बात उसके बाद फिर बयानात की हुई, और इस इलेक्शन में हमने देखा कि पारा जो है वो किस तरह चढ़ा कि ख्वाजा साद रफीक साहब जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप पे बात करते हैं, शहीद कायदीन पे बात करते हैं। मतलब जो शख्स दुनिया में ना हो उस पर तो कभी कोई शख्स बात भी नहीं कर सकता, लेकिन ख्वाजा साद रफीक साहब ने शोधा पे बात की। उसके बाद फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने कश्मीरी हमारे भाई बहनों पे बात की और उन्होंने कश्मीरियों की तजलील की। ख्वाजा आसिफ साहब ने जिस तरीके से कश्मीरियों की तजलील की वो भी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये सब चीज़ें चल रही थी, लेकिन उसके बाद फिर जो अल्फाज का चुनाव मुस्लिम लीग नवाज की लीडरशिप की तरफ से किया जा रहा है, और फिर कल आपने देखा कि उनकी चीफ मिनिस्टर साहिबा जो कि खुद फॉर्म 47 के तहत धांधली के जरिए, खैराती मैंडेट के जरिए उनकी चीफ मिनिस्टर साहिबा बैठी हुई हैं। वो ख्वाजा आसिफ साहब का एक नेशनल असेंबली में एक जुमला था कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। ये ख्वाजा आसिफ साहब ने असेंबली के फ्लोर पे कहा था। तो असेंबली के फ्लोर पे बात कही, और ये बात हकीकत ही है कि अगर आपको पता है इलेक्शन में हारे हो, आपको वोट नहीं पड़े, आप जाली मैंडेट के जरिए आप कहीं से एमएनए नहीं बन सके, आप कहीं से एमपीए नहीं बन सके,
آپ جعلی مینڈیٹ کے ذریعے آپ نے سیٹیں لیں اور اسی جعلی مینڈیٹ کے ذریعے آپ آ کے چیف منسٹر صاحبہ بن گئی. تو خود انسان کو کچھ فیل نہیں ہوتا جب انسان صبح کو اٹھتا ہے اور اپنے آپ کو کہیں دیکھتا ہے, پتہ ہوتا کہ یار میں کیا کر رہا ہوں, میں کسی اور چیز پہ بیٹھا ہوں. یہ میرے بھائی آپ صحافی ہیں, اس موبائل دکھائیں ایک سیکنڈ. اب یہ بولوں یہ میرا موبائل ہے, میں بولوں یہ میرا موبائل ہے, میں سارے پورے کیمرہ سامنے آپ سے لیا ہے, تو یہ میرا تو نہیں ہو گیا نا بھائی, یہ میرا آپ معذرت کے ساتھ آج میں مثال لے رہا. تو بھائی اسی طریقے سے وہ مینڈیٹ جو ہے وہ چوری کیا گیا. مینڈیٹ کسی اور کا تھا, مینڈیٹ کسی, وہ بھی لائیو تھا, وہ بھی پورے پاکستان نے دیکھا کہ مینڈیٹ کسی اور کا تھا. یہ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ وہ کہتے ہیں گھس بیٹھی ہے, اس طریقے سے آ کے یہ اقتدار پہ قابض ہوئے. اور یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا ہے, نواز شریف بھی اس سے پہلے جب آئی جی آئی بنی تھی تو اسی طریقے سے چور دروازے سے اقتدار میں آیا. نواز شریف بھی چور دروازے سے اقتدار میں آیا, ابھی مریم صاحبہ بھی جو ہے وہ بھی چور دروازے سے اقتدار میں آئی ہیں. اور پھر جو ہے آج انہوں نے ٹویٹ بھی کیا کہ قیامت کب آ رہی ہے. اللہ معافی دے, ہمارے پاس بڑے نازک حالات ہیں ملک میں, اور ملک میں کافی جگہوں پہ سیریس صورتحال ہے. اس طرح کے الفاظات بھی جو ہے اس کا چناؤ بھی مناسب نہیں. لیکن کیا ہے کہ جی چونکہ آپ عوام کے ووٹوں سے نہیں آتے نا, تو پھر آپ کو نہ اقتدار کی ویلیو پتہ ہوتی ہے, نہ آپ کو عوام کی پرواہ ہوتی ہے. اور عوام کی پرواہ وہ کرتا ہے جو آنسریبل ہوتا ہے, جو ووٹوں سے آتا ہے اس کو عوام کی پرواہ ہوتی ہے. جن کو عوام کی پرواہ ہوتی ہے وہ ایسے کام بھی نہیں کرتے, نہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. لیکن اور میں نے کہا انہوں نے موازنہ کیا جی سندھ اور پنجاب, میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا. پنجاب بھی ہمارا ہے, سندھ بھی ہمارا ہے, اور ہمیں خوشی ہے کہ صوبہ سندھ میں سندھی بولنے والا بھی ایم پی ہے, اسمبلی کا ممبر بنتا ہے. پشتو بولنے والے بھی ہمارے پاس ایم پی موجود ہیں جو کہ اسمبلی کے ممبر ہیں. بلوچی بولنے والے بھی لوگ اسمبلی کے ممبرز ہیں, اردو بولنے والے بھی لوگ اسمبلی ممبر ہیں, اور پنجابی بولنے والے لوگ بھی اسمبلی کے ممبرز ہیں. ہم نے خود نے نواب شاہ جو کہ پیپلز پارٹی کا ہم گڑھ کہتے ہیں لاڑکانہ کے بعد, جہاں پہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب جو ہے ان کا آبائی گاؤں ہے, وہاں پہ بھی ہمارے پنجابی بولنے والا آرائی ایم پی ہے جس کو پیپلز پارٹی نے سیٹ دی ہے. تو ہمارے پاس یہ سوچ ہی نہیں ہے کہ ہم صوبوں کی یا خدا نخواستہ جس صوبے جو وہ پگڑی کے نعرے لگا کے جو اس طرح کو ہمیشہ پی ایم ایل این نے سیاست کی ہے, ہم سب کے لیے. اور میں کہتا ہوں آج بھی, اور اس کو آپ چھوڑ دیں انڈیپینڈنٹ کسی سے بات کروا دیں, ہیلتھ سیکٹر میں جو صوبہ سندھ میں کام ہوا ہے پورے پاکستان میں کوئی ایک ایسا شہر یا صوبہ نہیں ہے جہاں پہ اس طرح کام ہوا ہو. اور میں اپنے ہر سال بجٹ اسپیچ کرتا ہوں, میرے دوستوں نے کہیں دیکھی ہوگی, ہر سال بجٹ اسپیچ میں میں اسٹیٹسٹک دیتا ہوں ساتھ میں کہ اگر این آئی سی وی ڈی ہے جو کہ اس وقت دنیا کی جو اگر چند ہاسپٹلز میں ایک ہے, تو اس میں پنجاب سے کتنے لوگ علاج کراتے ہیں, سندھ سے کتنے کراتے ہیں, KPK سے کتنے کراتے ہیں, بلوچستان سے کتنے کراتے ہیں. اسی طریقے سے SICH ہے, ہمارا SIUT ہے, ہمارے چلڈرن ہاسپٹل ہے, ہمارے گمبٹ کے ہاسپٹل ہیں, لیور اور لنگس ٹرانسپلانٹ جہاں مفت میں, اور اس طرح کے بیشتر فیسلٹیز ہم دے رہے ہیں. اور ہم لوگ جب بھی دیتے ہیں تو ہمیں خدا نہ خاصا یہ نہیں ہوتا وہاں پہ کوئی شناختی کارڈ نہیں دیکھا جاتا, ہمارے پاس ڈومیسائل نہیں دیکھا جاتا,